जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, एक बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जिसको पाकिस्तान का मीडिया तो अभी तक हमें कंफर्म करता नज़र नहीं आ रहा, लेकिन भारतीय मीडिया इस पे काफ़ी बोल रहा है कि जो 26/11 के मास्टरमाइंड, जो हाफिज सईद के मेन एक जो सपोर्ट मैन था, उसको कराची में जब वो कत्ल कर दिया गया है। मुफ्ती कैसर फारूक इनका नाम है, लश्कर तैयबा के थे और हाफिज सईद के बड़े करीबी साथी समझे जाते हैं। ये एक इम्पॉर्टेंट इंसिडेंट है। इसकी वजह ये है कि कुछ क्वेश्चंस इससे इमर्ज होते हैं। क्या रॉ पाकिस्तान में ऑपरेट कर रही है? क्या उनके यहाँ पे कोई ग्रुप्स हैं? क्या उन्होंने किसी की सर्विसेज ली हुई हैं? क्या वो थर्ड कंट्री से ऑपरेट कर रहे हैं? वो कहाँ से और क्या कर रहे हैं? और इस हवाले से पाकिस्तान की जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं, पुलिस जो है, दे हैव नॉट कम अप विद एनी न्यूज़। इससे पहले आपको याद होगा, कश्मीर में एक हाफिज सईद के ग्रुप से एसोसिएटेड एक पर्सन थे जिनको कत्ल कर दिया गया था मस्जिद के अंदर। और और सुनने में आ रहा है कि ये दिस इज़ व्हाट दे ये काफ़ी ज़्यादा लगे हुए हैं। अब ये क्वेश्चन जो है वो इट विल टेक सम टाइम टू अंडरस्टैंड कि ये हो क्या रहा है। और इसमें जो बंदा जिसको मारा गया है, मेन स्ट्रीम मीडिया तो इस पे नहीं बात कर रहा, लेकिन डॉन न्यूज़ पाकिस्तान का प्रेस्टिजियस न्यूज़पेपर है, उन्होंने आज सुबह इस बात पे खबर दी है। बाकी मेन स्ट्रीम मीडिया पे इस पे कुछ स्टोरी नहीं चली। अब ये जो इनकी उम्र 30 साल है और इनका ऐसे मारे जाना ऑब्वियसली बताता ये है कि ये सारे का सारा ग्रुप जो कश्मीर के हवाले से बड़ा मशहूर रहा है। और ये आहिस्ता आहिस्ता चुन चुन के मारे जा रहे हैं। और मुझे नहीं पता इस हवाले से हमारी जो रियासत है, स्टेट की इंस्टीट्यूशंस हैं, उनकी क्या पॉलिसीज़ हैं, इस पे क्या बात हो रही है? क्या ये वाक़ई एक ऐसा ग्रुप, ऐसे लोग हैं जिनको अगर मारा जा रहा है, सिस्टमैटिक मारा जा रहा है? और क्या इसमें भारत इन्वॉल्व है? कौन है ऐसे? लेकिन कुछ समझ नहीं आ रही। अब एक तो ये चीज़ होगी। दूसरा ये है कि अगर आपको याद हो कि 2 दिन पहले पाकिस्तान के जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान में जो रॉ है वो इन्वॉल्व है। और दरअसल नॉर्मली तो हम रॉ जो है, इंडिया की जो रिसर्च एंड एनालिसिस विंग है, उसका तो इमीडिएटली नाम लेते हैं, लेकिन कुछ अरसे से हमने नाम लेना उसका हमारी लीडरशिप ने छोड़ा हुआ था। उसकी वजह ये है कि कई लोग, एक मुझे याद है शाहिद हक़ान अब्बासी हमारे साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म हुआ करते थे, तो वो कहते थे कि ये तो कोई बात ना हुई कि जी रॉ इन्वॉल्व है, फ़लाँ मुल्क इन्वॉल्व है। द ओनली थिंग व्हिच इज़ इम्पोर्टेंट वो ये है कि आपने क्या किया, पाकिस्तान ने क्या किया। इस हवाले से ये ना बताएँ कि फ़लाँ मुल्क पाकिस्तान में क्या कर गया। दुनिया में एजेंसीज़ इन्वॉल्व होती हैं, वो करती हैं। लेकिन पाकिस्तान जो है, इसके अंदर ये जो चीज़ बार-बार कही जा रही है, व्हाट इज़ द सिग्निफिकेंस? कौन कर रहा है, कहाँ से करा रहा है? एक तो चलो ये रिसेंटली हमने देखा है कि 2-3 वाक़ये जो हैं वो हुए हैं। आज पाकिस्तान में मियाँ वाली जो कि इमरान खान साहब पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म, उनका होम टाउन है, वहाँ पे भी एक चेक पोस्ट पे हमला हुआ है। और जिसमें 2 लोग जो 2 टेररिस्ट हैं वो मारे गए हैं। और पुलिस वालों ने बड़ा बढ़-चढ़ के उसपे उनको कंट्रोल किया। इस तरह अगर आपको याद हो कि मस्तूंग बलूचिस्तान में हमला हुआ है एक ही दिन में, फिर केपी खैबर पख्तूनख्वा में हमला हुआ है। तो लगता ये है कि रॉ जो है वो पेनिट्रेट कर चुकी है पाकिस्तान के मुख्तलिफ एरियाज़ में। दे मे नॉट बी ऑपरेटिंग डायरेक्टली, बट ऑब्वियसली दे मे बी यूजिंग समवन फ्रॉम विद इन द रैंक एंड द सिस्टम। कुछ ना कुछ लोगों को अंदर से इस्तेमाल किया जा रहा है, विच इज़ वेरी डेंजरस। ये बहुत डेंजरस ट्रेंड है। ये इस तरह डेंजरस ट्रेंड है कि आप किसी बंदे को भी मार दें और वो आपस में आपको लगेगा ही नहीं कि इसके पीछे कौन है, क्योंकि वो तो एक पाकिस्तानी ने एक पाकिस्तानी को मारा। एंड देन उसने क्यों मारा शायद उसको भी ना पता हो, लेकिन उसने मार दिया, या उसको पता है मैं किसको मार रहा हूँ, लेकिन पीछे उसका हैंडलर कोई और है। वो कैसे हो रहा है, किस तरह हो रहा है, ये दैट्स वेरी अलार्मिंग सिचुएशन है। और मेरा ख्याल है इसके हवाले से
جو پاکستان کی پولیس ہے، جو سندھ کی پولیس اینڈ پنجاب کی پولیس، دے نیڈ ٹو کم اپ اینڈ دے نیڈ ٹو برنگ فیکٹس اباؤٹ اٹ. یہ نہیں ہے کہ دیکھیں یہ بڑے ہائی پروفائل لوگ ہیں، آپ ان کو جو ہے وہ کہتے رہیں کہ یہ لوگ جہاد میں انوالو رہے ہیں. پاکستان کی کوئی پالیسی نہیں ہے ٹو سپورٹ جہاد ایٹ دس مومنٹ، لیکن یہ جتنے لوگ بھی ماضی میں انوالو رہے ہیں کشمیر کے اندر، ایسے لگ رہا ہے کہ جو انڈین ڈیپ اسٹیٹ ہے وہ چن چن کے ان کو دے نو آل دیز مین اینڈ پیپل اینڈ دے ہیو بین فالوئنگ دیم. اسی طرح اگر آپ کو یاد ہوگا کہ جو حافظ سعید کی جو رہائش کا آئی تھنک لاہور میں جول ٹاؤن، وہاں بہت بڑا حملہ ہوا تھا، اینڈ جنہوں نے یہ کروایا تھا ان کو یہ سمجھ تھی کہ حافظ سعید اس جگہ پہ ہے، اور ادھر جانے کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا. آپ کو ایک گاڑی چاہیے، آپ کو بھرود سے بھرا ہوا گاڑی چاہیے، اور اسے جو جس اللہ بندے تک پہنچنا ہے اس کے گھر کے اتنی دور یہ گاڑی کھڑی ہوگی اور وہ گاڑی میں بارود پھٹے گا تو ہو سکتا ہے وہ بندہ بھی مارا جائے، ارد گرد تو جو تباہی ہوگی وہ ہوگی. تو اس وقت بھی حکومت پاکستان نے یہ کہا تھا کہ اس کے انڈیا سے تانے بانے جڑتے ہیں. لیکن دا کوشچن ریمینز کہ یہ تانے بانے جڑنا از ناٹ سم تھنگ آف ویلیو. دا موسٹ ویلیو امپورٹنٹ تھنگ از دیٹ اف سم ون ایلس میکس دا کیس. کیا گورنمنٹ آف پاکستان ڈائریکٹلی گورنمنٹ آف انڈیا سے بات کر رہی ہے اس حوالے سے؟ ایک بات. دوسرا یہ ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی جس کے پاس ہم بار بار ڈوزیئرز لے کے جاتے رہے ہیں، وہ اس حوالے سے کیا بات کرتے رہے ہیں؟ مجھے پرسنلی ذاتی طور پہ آئی ایم این انڈیا واچر، آئی کیپ لکنگ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے اور یہاں پہ کیا ہو رہا ہے. لیکن یہ ٹرینڈ جس سپیڈ سے دیکھیں، اگلے دن انڈیا کی جو ایجنسیز ہیں ان کے اوپر اس وقت پوری دنیا میں کویسچن اٹھ رہے ہیں. فار ایگزامپل جو کینیڈا میں واقعات ہوئے اس پہ کینیڈا اور امریکہ یہ کہہ رہے ہیں انڈیا سے کہ ہمارے سے کوآپریٹ کریں. اٹ مینس شیئر، جو ہم نے آپ کے ساتھ انٹیلیجنس شیئر کیا اس کے حوالے سے ہمیں بتائیں. when it comes to پاکستان تو میرا نہیں خیال there will be any country which will talk with India کہ آپ پاکستان کے ساتھ کوآپریٹ کریں. اینڈ پاکستان اس مسئلے کو میرا نہیں خیال اتنے ہائی لیول پہ لے کے نہیں جا رہا، اور اگر نہیں لے کے جا رہا تو کیوں نہیں لے کے جا رہا؟ واٹ از اے لاجک بیہائنڈ دس؟ صرف انٹیریئر منسٹر کا یہ کہہ دینا جی کہ بلوچستان میں جو مسئلہ یہ را کا ہے، را کے دہشت گرد ہیں اور یہ ہے، ٹھیک ہے، یو آر این انٹیریئر منسٹر، your words have a value, but standing in Quetta saying all these things doesn't make کہ جی یہ اس مسئلے کو ایسے دیکھا جائے. میرا خیال ہے the government should have a solution. فار ایگزامپل دا کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ جو ہیں پورے پاکستان کے اندر، ان کے پاس کوئی سلوشن ہونا چاہیے. یہ تو نہیں ہے اگر کیا امریکہ باقی ملک اس پہ اوپر کنڈیم کر رہے ہیں سارے، جی واشنگٹن نے بھی کنڈیم کر دیا، سعودیز نے کر دیا، اماراتیز نے کر دیا، ترکی نے، فرانس نے، سب نے کنڈیم کر دیا. وہ بھائی صرف کنڈیم کرنے سے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے نا. کنڈیم تو میں بھی کر رہا ہوں، کنڈیم تو عام آدمی بھی کر رہا ہے. سلوشن گورنمنٹ کے پاس، دا گورنمنٹ شوڈ ہیو اے سلوشن. ہر روز آپ یہ تھوڑی کہہ سکتے ہیں کہ جی ہمیں یہ جو بندہ یہ مارا گیا ہے اور اب ہم یہ کہیں گے جی کہ یہ ایک اس کے اوپر جو ہے وہ ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں. اب یہ پولیس نے اس پہ کیا جو ہے وہ کہا جاتا ہے کہ کاروائی کرتی ہے، کیا انفارمیشن شیئر کرتی ہے عموماً، کیونکہ ہمارے ہاں فالو اپ نہیں ہوتا. جب فالو اپ نہیں ہوتا تو دین وی آر انیبل ٹو انڈرسٹینڈ کہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے. لیکن یہ جو کویسچن ہے یہ اٹ سیلف از اے ویری ڈینجرس کویسچن کہ انٹیریئر منسٹر کہہ دے را انوالو ہے. ہر روز پاکستان میں بندے مارے جا رہے ہیں ان ٹرمز آف میس شوٹنگس، ان ٹرمز آف ٹی ٹی پی ایک جو ہے وہ علیحدہ حملے کر رہی ہے. 2007 سے جو ٹی ٹی پی کی ایکٹیویشن ہے وہ ہمارے سامنے نظر آ رہی ہے، اور اس کے بعد پھر 2020 میں وہ مزید ایکٹیو ہوتے ہیں. 8 سے 10 ہزار بندے وہ علیحدہ لگے ہوئے ہیں، داعش علیحدہ لگی ہوئی ہے، بلوچ ملیٹنٹس علیحدہ لگے ہوئے ہیں، اینڈ دین آپ کے پاس یہ جو سائلنٹ کلرز ہیں یہ علیحدہ لگے ہوئے ہیں. اب ہم نے کس کو فالو اپ کرنا ہے؟ 2 دن پہلے تو ہم فالو اپ کر رہے تھے ٹی ٹی پی کو، اس سے پہلے ہم فالو اپ کریں گے جی بلوچ ملیٹنٹس کو، اس سے پہلے آپ فالو اپ کریں گے جی داعش لگی ہوئی ہے. اینڈ دین یہ جو سائلنٹ کلرز ہیں ان کو کیسے آپ آئیڈینٹیفائی کریں گے؟ یہ نہیں ہے کہ جو ریاست کے ادارے ہیں ان کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہوگا. دے ڈیفینیٹلی ہیو این آنسر اینڈ دے مسٹ بی شیئرنگ. اور یہ ایک ہلچل مچی ہوگی اس وقت. یہ دیکھیں پاکستانی میڈیا نے اس کو ہائی لائٹ کیا ہے
کہ जी एक किस तरह का बंदा जो है वो मारा गया है, और इंडियन मीडिया उसको बहुत मैसिवली चला रहा है, ठीक है। और इंडियन मीडिया इसको ये चला रहा है कि 26/11 का जो मास्टरमाइंड है हाफिज सईद, बिकॉज इंडिया के अंदर एक साइजेबल सेक्शन ऑफ इंडिया की सोसाइटी के लोग मौजूद हैं जो ये कहते हैं कि यस इंडिया शुड डू इट, इंडिया को पाकिस्तान में जाके या घुस के इस तरह के लोगों को मारना चाहिए, विच टेल्स द कि जी इंडिया की जी बड़ी कैपेसिटी है जी, वो दे कैन डू इट, वो क्योंकि ये लोग इंडिया के दुश्मन रहे हैं और अभी भी हैं, सो वी हैव टू गेट revenge out of all that. But it is job of a Pakistani state to protect every citizen. And if the people are to brought to justice, then it is a job of the state. Not, we just cannot allow anyone abroad sitting कि जी वो फैसला करे जी इस बंदे को मार दें या इस बंदे को ऐसे कर दें। सो मुझे मेरे लिए ज़ाती तौर पे ये बड़े अचंभे की बात है। इफ़ दीज आर लोनली इंसिडेंट्स, एक आधा ऐसा वाक़या हो गया कहीं पे जिससे हमें ये अंदाज़ा होता है कि ये लोग जो हैं किसी अपनी दुश्मनी में मारे गए हैं, या ये लोग इनकी आपस में कोई लड़ाई है, तो दैट वुड बी समथिंग दैट जो वाकई सामने आएगी। लेकिन इफ़ इट इज़ समथिंग लाइक के जी इसके पीछे कुछ ऐसे एलिमेंट्स लगे हुए हैं जो वाकई चाह रहे हैं कि चुन चुन के उन लोगों को मारा जाए, दोज हु हैव बीन इन्वॉल्व्ड इन 26/11, तो देन द स्टेट ऑफ पाकिस्तान शुड स्पीक ऑन इट, दे शुड स्पीक ऑन इट। अदरवाइज इस तरह तो ये एक बड़ी कमज़ोरी मैं समझता हूँ पाकिस्तान की रियासत की होगी अगर हमने खामोशी से इस तरह के चीज़ों को होने दिया। इट्स नॉट के पाकिस्तान विल अलाउ कोई दहशतगर्द जो है वो ऑपरेट करें। पाकिस्तान को जब पता चलता है उसकी रियासत को कहीं पे दहशतगर्द हैं, दे शुड बी ब्रॉट टू जस्टिस बाय द स्टेट ऑफ पाकिस्तान। उनको पाकिस्तान की अदालतों में, पाकिस्तान की कोर्ट्स में उनको सजाएं दी जाए, उनको जेलों में डाला जाए। द वे हाफिज सईद और उनके बहुत सारे जो लोग हैं उनको जेलों में डाला गया है, जिन को डाला गया, और कई दफ़ा कहा जाता है बड़ा फ्रेंडली ट्रीटमेंट है उनके साथ, बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे दे हैव बीन एन एसेट फॉर द स्टेट इन द पास्ट। सो द स्टेट गोज फॉर पनिशिंग देम इन इट्स ओन वे, वो कर रहे हैं। लेकिन ये जो पेनिट्रेशन है, इफ़ इट इज़ रॉस पेनिट्रेशन, then it should be discussed, it should be in front of the Pakistani। इस वक्त क्योंकि पाकिस्तान में पार्लियामेंट मौजूद नहीं है, आई विश के पाकिस्तान में पार्लियामेंट होती एंड देन द पार्लियामेंटेरियंस वुड हैव आस्क्ड द क्वेश्चंस, एंड इस वक्त तो प्रोविंशियल भी असम्बली कोई नहीं मौजूद है। सो ये भी शायद एक माइंडसेट हो कि इस वक्त क्योंकि पाकिस्तान के अंदर पार्लियामेंट्स मौजूद नहीं है, प्रोविंशियल एंड नेशनल, सो इट्स अ गुड वे कि जी आप ऐसे लोगों को टारगेट करें, बिकॉज द पार्लियामेंटेरियंस वोंट बी इन अ पोजीशन टू रेज such kind of queries। but if there are international इसमें linkages मौजूद हैं इस तरह के murders में, तो I'm I consider these issues of very concern, because for Pakistan it is not something which should हमें इसको freedom देनी चाहिए कि जी आप आएँ और हमारे मुल्क में हमारे बंदों को मार के चले जाएं। ये लोग जो हाफिज सईद के साथ थे इनको सजाएं दें। I have been saying it time and again, Hafiz Saeed was a liability for Pakistan, and हमने कोई जो है वो जहाद कश्मीर शुरू करके हमने कोई अच्छा रेपुटेशन नहीं कमाई उससे, ना हमने वो जो सारी की सारी एक स्ट्रगल थी उसको एक नया रंग दे के हमने उसके जो फ़ायदे होने थे वो भी नुकसानात होने शुरू हो गए। सो उसका हमें कुछ फ़ायदा नहीं हुआ रियासत पाकिस्तान को नुकसान ये हुआ है कि जो पाकिस्तान की जो लेजिटिमेट स्ट्रगल हैं, जो कुर्बानियाँ, उनके ऊपर भी क्वेश्चन मार्क जो है वो लगा दिया गया, और कहा जाता है जी कि ये लोग तो देखें इस तरह रहे हैं। सो लेकिन ये उस वक्त उस दौर के जो साइंसदान थे जो इस तरह की थ्योरीज निकालते थे और कहते थे ये हमें ऐसे करना चाहिए, वो तो सारी बातें चले गए हैं इस दुनिया से। लेकिन द स्टेट बेयर्स द बर्डन ऑफ ऑल दैट। इट मीन्स कि जो साइंसदान होते हैं उनको भी जब पॉलिसीज़ बनानी होती हैं तो वो इस तरह की बनाएं ताकि वो उस वक़्त के लिए ना हो। इट शुड कि आज के 20 साल 40 साल बाद उस वक़्त की जो रियासत होगी, उस वक़्त जो स्टेट मशीनरी होगी, उनके पास उसको जस्टिफाई करने की चीज़ें भी हों। सो ये मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि ये जो हमारे इंटीरियर मिनिस्टर का बयान दे देना एंड देन इस तरह के वाक़यात होना एंड देन इसको फॉर्मली रेज़ ना करना, इसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशंस ना करना, ताने बाने ना कनेक्ट करना, या तो फिर पाकिस्तान ये समझता है कि हम जितने मर्जी ताने बाने इंडिया के साथ जोड़े दुनिया मानती नहीं है।
اور دین وی ہیو یوزڈ obviously India so much in our security discourse کہ اب وہ کہتے ہیں اچھا جی یہ تو روک رہا ہے، اچھا یار یہ تو مطلب obviously وہی کروا رہے ہیں. تو یہ ایک حد تک تو چیز چل گئی ہے. جیسے انڈیا میں ہر وقت آتا ہے او جی پاکستان، ذرا سا کشمیر میں کچھ او جی پاکستان کروا رہے ہیں. سو دیر از اے سائزبل سیکشن آف انڈین سوسائٹی، وہ کہتے ہیں یار یہ تو پاکستان پہ کہیں گے اور تو کچھ نہیں کہیں گے. سو انڈیا اور پاکستان میں دونوں یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. سو اس کی ویلیو نہیں ہوتی. لیکن سنس انڈیاز گلوبل کلاؤڈ بڑھ گیا ہے تو واٹ انڈیا سیز اٹ از ہرڈ گلوبلی، اور پاکستان کا وہ کلاؤڈ انڈرمائنڈ ہے. تو ہمیں ہماری کوئی بات سچ بھی بولیے تو ساڈا لوگ سمجھتے نہیں یار ہے کوئی نہیں منڈے منڈے گل نہیں بس صحیح کر دیں. سو دیٹ از واٹ آئی بلیو. لیکن آئی ایم ویری مچ کنسرنڈ آن دس. if پاکستانی سٹیز آر بینگ کلڈ آن پاکستانی سوئل اور آرڈر کہیں اور سے آ رہے ہیں تو یہ ایک کویشچن ہے جس کو یہ آنسر اس کا تو پارلیمنٹیرینز کو پوچھنا چاہیے. بٹ سنس دا پارلیمنٹیرینز آر آن بریک اور وہ تیاریاں کر رہے ہیں الیکشن کی، تو nobody is asking and nobody is raising this question. But I have been saying it time and again, Hafiz Saeed has been a liability for Pakistan. He is a liability for Pakistan. اور ہم نے کوئی اچھا نام ان کی وجہ سے نہیں کمایا. لیکن جن لوگوں نے اس وقت ان کو لانچ کیا they never realize کہ ہم یہ حالات پیدا ہوں گے. FATF ہوگا، امریکہ جو ہے وہ اور دنیا جو ہے وہ پاکستان کو اس میں ڈال دے گی اور ہمیں پھر بعد میں سزائیں دینی پڑیں گی اور پھر UN سیکورٹی کونسل ریزولوشنز آ جائیں گے اور ان کو ایڈریس کرنا پڑے گا. So these are very important questions. I am very much sure the government of Pakistan will be looking into it and they should make arrangements to save its citizens. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی بندہ کہیں سے بھی اس کو جو ہے نا مار دے. Thank you.